अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर आपसे मुखातिब है। आज पाकिस्तान में बहुत बड़ा दिन है, बहुत अहम तरीन दिन है। आज पाकिस्तान की अदालत, आज पाकिस्तान का कादी ये मान चुका है कि 45 साल पहले पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर को, जुल्फकार अली भुट्टो को, जमहूरी लीडर को असल में जुडिशियल मर्डर किया गया था। उनका कत्ल किया गया था और उसमें सोलतकारी लाहौर हाईकोर्ट के जजेस और सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने, यानी तमाम तरह अदालतों ने मिलकर सोलतकारी की थी। आज काजी ने डिक्लेयर कर दिया कि उस वक्त के जजेस मुजरिम थे, उन्होंने जुर्म किया था। 45 साल लगे, 45 सालों के बाद जाकर इंसाफ हुआ है। लेकिन आज सवाल यह पैदा होता है कि वो सारे जजेस, अगर कोई जिंदा है तो ठीक है, लेकिन अगर जो मर गए हैं, क्या उनकी कब्रें नहीं खोदनी चाहिए? क्या आज उन्हें बाहर निकालकर सवाल नहीं पूछना चाहिए? क्या ऐसा नहीं होना चाहिए? क्योंकि वेस्टर्न डेमोक्रेसी में हमने देखा है कि जब वो जमहूरी प्रोसेस को उन्होंने आगे बढ़ाया है तो उन्होंने बहुत सारे डिक्टेटर्स को, जिन्होंने मार्शल लॉज नाफिज किए, तो उन्हें बाहर निकालकर बाकायदा लटकाया था। कब्र से उनकी लाशें बाहर निकाल के हड्डियां उनकी लटकाई थी, तभी जाकर वो डेमोक्रेसी आगे बढ़ी है और मजबूत मुआशरे बने हैं। तो सवाल यह पैदा होता है कि आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, एक तीसरी नस्ल, आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर उनकी आंखें नम हुई हैं, उनकी आंखें नम हुई हैं। एक तीसरी नस्ल जो जुल्फकार अली भुट्टो के नाम पर पाकिस्तानियों को रूल कर रही है, जुल्फकार अली भुट्टो के नाम पर पाकिस्तान के अंदर हुकूमतें बना रही है। पाकिस्तानी अवाम का क्या कसूर था कि उस वक्त का ना सिर्फ लीडर छीना गया उनसे, लीडर का कत्ल हुआ, बल्कि उस शहादत के नाम के ऊपर, उस सारे मामले के नाम के ऊपर आज भी पाकिस्तानियों को बेवकूफ बनाया जाता है और उनसे वोट लिया जाता है। यकीनी तौर पर यानी ये कि अगर इस मुआशरे ने आगे बढ़ना है, डेमोक्रेसी ने आगे बढ़ना है, तो कोई ऐसा इकदाम उठाना पड़ेगा कि जो उस वक्त के जजेस है उन्हें निकाला जाए, उनसे हिसाब लिया जाए और एक इबरत का निशाना बनाया जाए। तब तक ये मामला आगे नहीं बढ़ेंगे। जुल्फकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। सुप्रीम कोर्ट का सदारती रेफरेंस पर राय 2011 में, ये रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में जरदारी साहब ने दायर किया था और सवाल उनके सामने मुख्तसरन थे कि क्या जुल्फकार अली भुट्टो के साथ जो कुछ हुआ था वो कानून के मुताबिक हुआ था। 45 सालों के बाद आज अदालत ये कह रही है कि कानून के मुताबिक नहीं हुआ था, कानून के मुताबिक नहीं हुआ था। कर्नल रफीउद्दीन का आप इंटरव्यू देखें, उस इंटरव्यू में वो सारी चीजें बता रहे हैं, वो हर चीज बता रहे हैं कि कितनी जल्दी थी, कितनी जल्दी में जुल्फकार अली भुट्टो को बाकायदा से लटकाया गया था। और उसके बाद बाकायदा वो ये कह रहे हैं कि जनाब भुट्टो को फांसी देने के बाद उसके बाद कपड़े उतार कर उन्हें चेक भी किया गया कि ये बंदा मुसलमान है या नहीं मुसलमान। ज़हनियत का अंदाजा लगा लें, ये कुछ हुआ है, पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर के साथ हुआ है। जुल्फकार अली भुट्टो की फांसी से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट ने राय दी कि जुल्फकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। डॉन न्यूज के मुताबिक चीफ जस्टिस कादी फाइसा ने सदारती रेफरेंस पर महफूज फैसला सुना दिया है। जस्टिस कादी फाइसा की सरबराही में 9 रुकनी बेंच में सदारती रेफरेंस पर कोर्ट रूम नंबर 1 में राय दी। आगाज में चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अच्छी खबर यह है कि लार्जर बेंच की राय मुत्तफिका है, यानी 9 के 9 जजेस का जो बेंच था उन सब की मुत्तफिका राय थी कि भुट्टो के साथ ज्यादती हुई है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि हम जजेस कानून के मुताबिक फैसला करने और हर शख्स को यकसा इंसाफ देने के पाबंद हैं। साथ उन्होंने भुट्टो के बारे में कहा, उन्होंने कहा कि जनाब तारीख में कुछ केसेस ऐसे हैं जिन्होंने तासुर कायम किया कि अदलिया ने डर और खौफ में फैसला दिया है, माजी की गलतियां तस्लीम किए बगैर दुरुस्त समत में नहीं चल सकते। यानी ये काजी साहब मान चुके हैं कि उस वक्त की अदालतों ने डर और खौफ में ये फैसले दिए, यानी उस वक्त के काजी, उस वक्त के मुंसिफ डरे और खौफ में आकर उन्होंने मकबूल तरीन लीडर को फांसी पर लटकाया। काजी साहब ने रिमार्क्स दिए कि रेफरेंस में उनके सामने 5 सवाल उठाए गए थे। पहला सवाल यह था कि क्या ट्रायल आइन के बुनियादी इंसानी हुकूक के मुताबिक था। राय यह है कि जुल्फकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला, यानी बुनियादी हुकूक उस वक्त के वजीर आजम, उस वक्त की बड़ी शख्सियत मकबूल तरीन लीडर को नहीं मिले। ना ही ट्रायल आइन और कानून के मुताबिक हुआ। उनके खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में ट्रायल और सुप्रीम कोर्ट में अपील में बुनियादी हुकूक को मद्देनजर नहीं रखा गया। उन्होंने रिमार्क्स दिए कि जुल्फकार अली भुट्टो का ट्रायल शफाफ नहीं था, उनकी सजा आइन में दिए गए बुनियादी हुकूक के मुताबिक नहीं थी। चीफ जस्टिस कादी फाइसा ने मजीद रिमार्क्स दिए कि दूसरा सवाल यह था कि क्या फैसला अदालती नजीर हो सकता है। राय यह है कि कुछ पूछे गया कि दूसरा सवाल वाज़ेह नहीं है, इसलिए राय नहीं दे सकते। दूसरे सवाल में कानूनी सवाल नहीं उठाया गया, यानी कि बुनियादी तौर पर सवाल यह था कि इस फैसले को प्रेसिडेंट के तौर पर लिया जा सकता है, तो इस पर काजी साहब ने कोई राय नहीं दी। प्रेसिडेंट का मतलब बुनियादी तौर पर यह है कि एक फैसला मौजूद है, तो चूंकि उस वक्त ये फैसला हुआ था, लिहाजा इस फैसले को सामने रखते हुए क्या हम आज ये फैसला कर सकते हैं, इस पर उन्होंने बहरहाल कोई नहीं राय दी। और उन्होंने मजीद रिमार्क्स दिए कि तीसरा सवाल यह था कि क्या फैसला जानिबदाराना नहीं था। राय यह है कि आईनी तकाजे पूरे किए बगैर जुल्फकार अली भुट्टो को सजा हुई, यानी कि फैसला जानिबदाराना था। यानी उस वक्त के मार्शल लॉ डिक्टेटर जनरल जियाउल हक को सपोर्ट करते हुए जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी दी गई। और जियाउल हक के बारे में ये रिमार्क्स मशहूर है, बहुत सारे लोग बकायदा ये कहते हैं कि जियाउल हक साहब ने मीटिंग्स में ये कहा कि जनाब अब फैसला होगा, 2 गर्दनें दोनों में से एक रहेगी और एक नहीं रहेगी, और उसके बाद भुट्टो को फांसी दी गई। अब ये 45 सालों बाद फैसला तो आ गया है, लेकिन सवाल लाजमी ये पैदा होता है कि क्या आज भी एक मकबूल तरीन लीडर जेल के अंदर मौजूद है, अडयाला जेल में, क्या वो भी 45 साल इंतजार करे? क्या 45 सालों के बाद मजीद कोई काजी या जजेस आएंगे जो ये कहेंगे कि जनाब 45 साल पहले 2024 में इंतखाबात में धांधली हुई, एक मैंडेट छीना गया, मकबूल तरीन लीडर को जजेस ने प्रेशर में आकर, दबाव में आकर सजाएं दी हैं। साकिब बशीर साहब लिखते हैं, भुट्टो केस में शफाफ ट्रायल ना होने का सुप्रीम कोर्ट का 45 साल बाद तस्लीम करना बहुत बड़ी खबर इस लिहाज से है
کہ جیسے بھٹو کا عدالتی قتل ہونے کو سپریم کورٹ نے تسلیم کر لیا ہے, اس کے ہائی کورٹ ٹرائل کرنے والے ججز اور سپریم کورٹ اپیل سننے والے ججز آج عدالت عظمیٰ میں مجرم ڈکلیئر ہوئے ہیں. ہائی کورٹ کے اور سپریم کورٹ کے ججز آج مجرم ڈکلیئر ہوئے ہیں. 45 سال پہلے کے ججز آج کے مجرم. آج کی عدلیہ کو مستقبل کے لیے فکر مند ہونا چاہیے. آج کے واقعات کی دوبارہ تاریخ سیدھی کرنے کی ضرورت پڑ جائے گی. یعنی آج کے واقعات کی اگر دوبارہ تاریخ سیدھی کرنی پڑ جائے تو تاریخ کیا لکھے گی؟ قاضی صاحب سے تاریخ کیا پوچھے گی کہ آپ نے بیٹ کیوں چھینا تھا, آپ نے لیول پلینگ فیلڈ کیوں چھینی تھی, آپ نے بلہ چھین کر ایک پولیٹیکل پارٹی کو ولنریبل کیوں کیا تھا, آپ نے پاکستان کے 6 کروڑ ووٹرز کو بلے سے ان کے انتخابی نشان سے محروم کیوں کیا تھا. یہ ایک تاریخ ہے جو قاضی فیصل صاحب سے سوالات کرے گی اور سوال پوچھے گی. عدیل سرفراز صاحب لکھتے ہیں, بریکنگ نیوز, چیف جسٹس قاضی فیصل کی سربراہی میں 9 رکنی لارجر بینچ نے متفقہ طور پر قرار دیا کہ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی سزائیں آئین اور قانون کے مطابق نہیں تھی. حامد میر صاحب لکھتے ہیں کہ ثابت ہوا زبان خلق نگارہ خدا ہوتی ہے, اور جو بات عام پاکستانی کو 44 سال پہلے پتا تھی, یعنی 44 سال پہلے سے پورے پاکستانی یہ کہہ رہے تھے کہ بھٹو سے کے ساتھ جاتی ہوئی ہے, بھٹو شہید کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے, اسے تسلیم کرنے میں اعلیٰ عدالت کو 44 سال لگ گئے. آج کی عدلیہ کے کئی فیصلوں کے بارے میں بھی عوام کی وہی رائے ہے جو بھٹو کیس میں تھی. بس عدلیہ اپنی غلطی اس وقت تسلیم کرے گی جب چڑیاں کھیت چگ جائیں گی. یعنی میر صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جب چڑیاں کھیت چگ جائیں گی, جب ایک مقبول ترین لیڈر کو آپ جیل کے اندر اس طرح سے رکھیں گے تو تاریخ جب فیصلہ کرے گی تو تاریخ ایسے ہی کرے گی کہ اس وقت کے ججز مجرم ڈکلیئر ہوئے ہیں. آپ یقین مانیں کہ یہ ملک آگے تب تک نہیں بڑھے گا جب تک بہت سارے لوگوں کی قبریں کھود کر انہیں سزائیں نہیں دی جائیں گی. یہ جمہوری پروسیس ایوالو کر ہی نہیں سکتا, یہ آگے جا ہی نہیں سکتا جب تک آپ ماضی کو درست اس طرح سے کریں گے کہ اس وقت کے ججز کو بھی نکال کر سزائیں دیں, اس وقت کے ججز کی ان کی فیملیز کے اوپر پینلٹیز ڈالیں, ان کی جو مراحت ہیں وہ ضبط کریں, جو پیسہ مال وہ تنخواہیں پینشنیں انہوں نے لی ہوئی ہیں وہ سب چیزیں ضبط ہونی چاہیے, تبھی یہ ملک آگے بڑھے گا. کیونکہ اس وقت سزائیں تو دے دی, کھلواڑ تو کر لیا, ایک لیڈر کے ساتھ زیادتی تو کر لی, لیکن بعد میں پینشنیں بھی لیتے رہے, ان کی نسلیں کھاتی رہی, آج بھی کھا رہی ہوں گی, آج بھی معاملات آگے جاری ہوں گے, تو یہ سمجھ سے باہر ہے. ایک اور خبر یہ کہ اسد طور صاحب, اسد علی طور, ایک نوجوان صحافی اسلام آباد سے, اسد طور انسنسرڈ, انہیں 2 دن کے ریمانڈ میں مزید ان کے اضافہ کر دیا گیا ہے. آج پھر انہوں نے باقاعدہ عدالت میں کھڑے ہو کر 3 دفعہ یہ نعرہ لگایا کہ تھینک یو قاضی فائزی صاحب, تھینک یو قاضی فائزی صاحب, تھینک یو قاضی فائزی صاحب. بار بار قاضی فائزی صاحب کو مخاطب کر رہے ہیں اور قاضی فائزی صاحب کے بارے میں وہ بات چیت کر رہے ہیں کہ جناب تھینک یو قاضی فائزی صاحب, آپ کی وجہ سے میرے ساتھ یہ سلوک رکھا جا رہا ہے. اس سے پہلے 5 دن کا جسمانی ریمانڈ اور اب 2 دن کا مزید. یعنی صرف اس نوجوان کو الجھانا ہے, معاملات میں الجھا کر کے اسے اصلاحوں کے پیچھے رکھنا ہے. ساتھ ساتھ عمران ریاض خان انہیں آج جوڈیشل کر دیا گیا ہے اور کیمپ جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے. عمران ریاض خان باقاعدہ انہوں نے جو پہلا ویلو کیا ہے وہ گاڑی کے اندر پرزنر وین کے اندر سے کیا ہے, اور وین کے اندر سے عمران ریاض چیخ کر بولا کہ جناب پبلک میں جائیں اور پبلک سے جا کر پوچھے کہ مینڈیٹ کس کا ہے, یہ مینڈیٹ تم لوگوں کا نہیں ہے. 700 لوگوں سے ملتے رہے, گاڑی کے اندر سے لوگوں کے لیے ہاتھ ہلاتے رہے, اسلام کرتے رہے, دعا کرتے رہے, لیکن پھر پولیس باقاعدہ شیلڈ رہ کر گاڑی کے سامنے آتی ہے اور عمران ریاض خان صاحب کو بات کرنے سے بولنے سے روکتی ہے. یعنی شیلڈ پولیس نے سامنے رکھتی عمران ریاض خان کے کہ وہ عوام سے مخاطب نہ ہو. حامد میر صاحب نے لکھا کہ جناب ہم ایک ایٹمی طاقت ہے, ایک ایٹمی طاقت کے اندر ایک بولنے والی آواز, ایک صحافی عمران ریاض خان سے اتنا خوف, اس کی آواز سے اتنا خطرہ کہ گاڑی کے اندر جہاں پر اسے ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں کہ وہاں سے بھی آپ اسے نہیں بات کرنے دے رہے. یہ اندازہ لگائیں کس طرح کی ذہنیت ہے. ساتھ ساتھ کچھ خبریں اور بھی ہیں, اور خبریں ہیں کہ جناب نون لیگ کو تحریک انصاف کی ریزرو سیٹس دے دی گئی ہیں, سب سے زیادہ نون لیگ کو دی گئی ہیں, اور یہ تحریک انصاف کا حق مارا گیا ہے. یہ مردار نون لیگ نے کھایا ہے تحریک انصاف کا, اور ریزرو سیٹس انہوں نے لے لی ہیں, خواتین کی ہوں یا مائنورٹیز کی ہوں, اور نون لیگ کے نمبر میں مزید اضافہ سیٹوں کے کر دیا گیا ہے. اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں پاکستان میں کس طرح کریں کہ پی ایس ایل کی جو خالی سیٹیں پنڈی اسلام آباد میں, خاص طور پر پنڈی کی جو سیٹیں پی ایس ایل کی, وہ ساری سیٹیں بھی نون لیگ کو دے دیں اور نون لیگ کے نمبر کو اور زیادہ بڑھا دیں. شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی آرمی چیف صاحب سے, جنرل سید آصم منیر صاحب سے بڑی اچھی ملاقات ہوئی ہے, وارم ویلکم ہوا ہے, اور آرمی چیف صاحب نے انہیں مبارک بھی دی ہے انہیں وزیر اعظم بننے پر. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.